اور یہ माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 10 बकरियों की लाट है। सबसे पहले मैं आपको इनकी थैली और हवाने वगैरह दिखाता हूँ। जब पहले सूए पे बकरी गब्बर है तो किस तरह हवाना बनाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर अभी पीर का दिन है और आज आप दोस्तों को मेरे पर अभी दो माह की गब्बन बकरियों का शौक करवाने जा रहा हूँ, जिसके अंदर नागरा, बीतल, अबलक और शेरा प्रिंट की है। और सारी बकरियां दोबारा भी आपकी तरफ दो माह की गब्बन है। और आज 50 बकरियों की लाड में से मैंने सिर्फ 10 बकरियां आज छांटी की है, क्योंकि आज वाले साहब के काम से बाहर गए होते। तो आज ये सारी बकरियां मैं आपको एक एक करके दिखाऊंगा। इंशाल्लाह से 15 से 10 हजार रुपये आपको अगर बकरी का रेट अच्छा लगे तो आपने खरीदारी करनी है, वरना आपने मेरे पर भी खरीदारी नहीं करनी। सिर्फ एक बकरी इसके अंदर मैंने शौक के लिए गुलाबी डाल दी है, क्योंकि दोस्त कमेंट करते हैं एक आध बकरी गुलाबी भी डाला करें। मेरे पर भी मैं चैलेंज हर रोजाना देता हूँ, आज भी मेरा चैलेंज सुन लें। जिस तरह का रेट मैं आपको देने वाला हूँ, अगर किसी भी मंडी पे किसी भी फार्म पे आपको इस तरह का रेट दे देंगे तो ये सारी जितनी भी बकरियां ना आपको पटे मैंने खरीदनी है। इसके अंदर कोई बकरी 6 दांत नहीं है, इसके अंदर कोई बकरी 8 दांत नहीं है। सारी बकरियां मेरे पर भी मुंह से खीरी और 2 दांत है। और सारी बकरियां पहले सूए के अंदर गब्बन है। आप इनको सर्द इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, आप इनको चराई पे पालें। ये मेरे पर भी पूरे पाकिस्तान में कामयाब तरीन ब्रीड है। अगर दूध के वजह से बात किया तो 3 से 4 लीटर दूध भी देती हैं। और अगर बच्चों की वजह से बात की तो कम से कम 2 बच्चे और ज्यादा 4 बच्चे देती हैं। इस तरह की मेरे पर भी लाड ले लें आप। आपको एक फार्म का बनाया मेरे पर भी मैं रेवड़ देने जा रहा हूँ। मजीद मालूमात में आपको भाई क्या देता हूँ। अगर आप ये बकरियां खरीदारी करना चाहते हैं, बाकी राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे। एक मेरा होगा, एक मेरे छोटे भाई का होगा। सारी पट्टे एक करके दिखाऊंगा। कीमत लाड की आपको एक ही दूंगा। अगर कम लेंगे तो उनका रेट मेरे पर भी आपको। बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो और ये माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 10 बकरियों की लाट है। सबसे पहले मैं आपको इनकी थैली और हवाने वगैरह दिखाता हूँ। जब पहले सूए पे बकरी गब्बर है तो किस तरह हवाना बनाना शुरू करती है। ये राजनपुर से मैं आपको ये माशाल्लाह से ये हवाना बनाना स्टार्ट कर दी है। इसको भी पट को आप माशाल्लाह चेक करें। सारी पट्टे पहले सूए के अंदर गब्बन है। इसके अंदर किसी ने अभी तक बच्चे नहीं दिए हुए। लोग आपको 38 की 40 की देंगे। जिस भाई को ये पूरा लाड चाहिए, ये फाइनल कीमत आपको दूंगा 3,30,000 रुपए के अंदर। आपको फी बकरी दे रहा हूँ सिर्फ और 33,000 पुट्टे के हिसाब से। आप देखें एक पट का जो जिंदा लई वेट है मेरे पर भी 30 किलो से लेकर 40 किलो है, लेकिन आपको गब्बन बकरियां 33,000 रुपए के हिसाब से। जब आपकी यही बकरियां तैयार हो जाएंगी ना तो इंशाल्लाह सिर्फ आपकी 3,30,000 रुपए की 2 बकरियां होगी। बाकी सारा माल आपका फ्री है। 10 बकरियों से गोड फार्मिंग करते ना, ये पहले सूए पे अगर 2 बच्चे देना शुरू कर देना तो आपका 20 बच्चा होगा। जब दूसरे सूए पे 2 बच्चे तो आपका 40 बच्चा होगा। और ये बकरियां 12 और 14 माह के अंदर मेरे पर भी 2 सूए करती है। बाकी आप इसमें चेक कर लें, अगर कोई बकरी बीमार होगी, अगर कोई बकरी नुक्स वाली होगी, ऐब वाली होगी तो वो भी मेरी होगी। ऑफर मेरी एक दिन के लिए। जो भाई दोस्त इस तरह की लाट लेके जाएगा मेरे पर भी मैं उसे खुश नसीब समझूंगा, क्योंकि ये लाट सेल हो जाएगी। बाद में आपने नाराज नहीं होना और आपने बाद में शिकायत नहीं करनी। अगर इसके अलावा और आप माल लेना चाहते हैं, बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, प्रेग्नेंट बकरियां लेना चाहते हैं, मुंद्रे छत्र लेना चाहते हैं, आप जिस नस्ल का माल लेना चाहते हैं, आप एक दफा खलील गोड फार्म का विजिट जरूर करें। अल्लाह के हुक्म से सब फार्मों से 15,000 रुपये मेरा रेट सस्ता होता है। मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि मेरे पर भी मेरा अपना जाती माल होता है। आप कमीशन जंडू से बचें, फराडी बंदू से बचें, अच्छे फार्मर से आप रब्ता करके माल लें। आपको खुराक के हवाले से भी बताएंगे, आपको वैक्सीनेशन के बारे में बताएंगे, क्योंकि हमारा काम कारोबार मेरे पर भी दादा परदादा से। तो अल्लाह के हुक्म से आप 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। इनकी भी माशाल्लाह वैक्सीनेशन हो चुकी है, आपको वैक्सीनेशन भी कराने की जरूरत नहीं है। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि बकरियां पालना रखना ये हमारे नबी की सुन्नत है। एक तो आपके घर में बरकत होगी, दूसरा आपके रिज़्क़ की तंगी दूर होगी, और तीसरा इन जानवरों को हमारे नबी की मेरे पर भी दुआ है। और मैं एक बात करके ना सारी पट्टियां आपको एक एक करके आता हूँ। जितने भी दोस्त है मेरी वीडियो प्रदेश मुल्क से देख लेना, अगर कोई भी अजीज रिश्तेदार आपका पाकिस्तान बेरोजगार बैठा हुआ है, या अगर आपके बेटे कोई भी है ना आपका पैसा ज़ाया बर्बाद करें, इस तरह का मतलब 3,30,000 रुपए की लाड़ लेके दे दें। आपको एक फार्म का बना बनाए मेरे पर भी रेवड़ मिलने जा रहे हैं। और आपके पास जो मेल
حمیل بکرے تیار ہو نا آپ وہ قربانی کے لیے رکھ سکتے ہیں، اور جو آپ کے پاس بکریاں نا آپ میرے پر بھی ان سے فارمنگ کر دیتے ہیں۔ یہ 33,000 روپے قیمت لاڈ کی ہے، اگر کام لینا چاہتے ہیں تو ان کی قیمت آپ کو زیادہ پڑے گی، یہ میں آپ کو بار بار بول رہا ہوں۔ ابھی ساری پٹھے میں آپ کو ایک ایک کر دیتا ہوں، میں کہتا ہوں ویڈیو زیادہ بھی نہ بنے اور میں آپ دوستوں کا میرے بھر بھی قیمتی ٹائم بھی جناب تھوڑا لے سکوں۔ ساری ماشاءاللہ بڑے پیٹ والی اور ماشاءاللہ کلر پرنٹ بڑے خوبصورت اللہ پاک نے آپ کے سامنے بنائے ہوئے ہیں۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر بھی ابھی ساری پٹھے میں آپ کو ایک ایک کر دیتا ہوں۔ ایک تو آپ ماشاءاللہ بکریوں کی خوبصورتی چیک کرتے جانا، اس طرح کی میں چیلنج دیتا ہوں، کوئی یوٹیوب پر کوئی فیس بک پر آپ کو نہیں دکھائے گا جس طرح آج میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ میں نے آپ کو پہلے بولا کہ 50 بکریوں کی لاڑ میں سے صرف میں نے 10 پٹھے چاٹی کی ہے، لیکن ہر بندے کا شوق تو ہوتا ہے کہ خلیل بھی ہم نے بکریاں رکھنی ہیں، لیکن دوگلیا نکارا مال لے کے اپنی بھی محنت ضائع برباد کرتے ہیں۔ یار چیز ایسی رکھا کریں کہ جب ڈھیرے پہ رکھ لیتے نا تو کوئی بھی دوست دیکھنے ہے نا وہ بھی آپ کو کہے کہ آپ اس طرح کا مال میرے پر بھی کہاں سے منگوائے۔ چھوٹی لاڈ لے کے بڑی بچت کریں، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر 1 پہ پٹری اکیلی لینا چاہتے ہیں، یہ میں نے آپ کو دینی ہے 38,000 روپے کی، لال لیں گے تو 33,000 روپے کے حساب سے۔ یہ نمبر 1 پہ آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں۔ ساری پٹھے ماشاءاللہ کوالٹی میں 1 نمبر ہوگی، اور اس طرح آپ کو ایک ایک کر کے پٹھے کوئی بھی گوڈ فارم والا نہیں دکھائے گا۔ لے جسمیل اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی 2 نمبر پہ آ رہی ہے پیور شیرا پرنٹ اور چپے سنگوں کے اندر، جیسے دوگلا ٹیڈی مال ہوتا ہے نا، سنگ بڑے ہوتے ہیں اس طرح نہیں ہے۔ یہ گلابی فیس پٹ کا ماشاءاللہ سے آپ چیک کریں، اور دوسرا خوبصورتی یہ اوریجنل شیرا پرنٹ ہے۔ ہر بکری شیرا پرنٹ لوگ کہے تو دیتے ہیں، لیکن یہ چیز اوریجنل دکھا رہا ہوں۔ یہ اکیلی لیں گے یہ آپ کو 37,000 روپے کی ملے گی۔ جو دوست لاڈ لیتا ہے نا وہ اس کو فائدہ ہوتا ہے۔ لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر ناگرا بیتل پاٹ آف سیوال منڈی میں اس طرح کی پاٹ کا ریٹ چیک کریں گے نا تو آپ کو 45,000 سے بھی اوپر دیں گے۔ اور میں ایک ایک کر کے پٹھے آج اس وجہ سے دکھا رہا ہوں، میں یہی کہتا ہوں کہ آپ دوستوں کو نسل کی پہچان ہو اور آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ خلیل بھائی میں جانور کس طرح کے دکھا رہے ہیں۔ یہ 3 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 4 نمبر دیتا ہوں۔ اکیلی لینا چاہتے ہیں یہ آپ کو 36,000 روپے کی ملے گی۔ چلا جسمیل بھی اس کو، یہ دیکھیں ساری بڑے صحیح والی پٹھے ہیں۔ اور یہ میرے پر بھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پارٹ، یہ صرف میں نے راجن پوری شوق کے لیے ڈالی ہے۔ آپ اس طرح کی پارٹ کا محمد پور یا راجن پور میں ریٹ چیک کریں گے نا تو آپ کو کتنے میں دیں گے، یہی پارٹ آپ کو 45,000 سے اوپر دیں گے، لیکن میں آپ کو دے رہا ہوں صرف 33,000 روپے کے حساب سے آفر میں۔ لیکن اکیلی لینا چاہتے ہیں یہ آپ کو 35,000 روپے کی ملے گی۔ یہ چیز آپ مائلے چیک کریں۔ اور سب سے جو مزے کی میں دوبارہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں، لوگ ڈرتے ہیں کہ راجن پوری ہم بکری لیتے ہیں وہ ہمارے علاقے میں کامیاب نہیں ہے، لیکن لوگ میرے پر بھی آپ کو ویکسینیشن نہیں کرا کے دیتی۔ دوبارہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں سارے جانوروں کی ویکسینیشن بھی ہو چکی ہے۔ لے جا بھی۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پارٹ، ٹھیک ہے، ناگرا بیتل میں اور ابلک پرنٹ کے اندر، پیڑ بھی خوبصورتی اور مونی ہے ماشاءاللہ سے۔ یہ 5 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو جلدی سے 6 نمبر کرتا ہوں۔ لے جب اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر، ابھی آپ کو پٹھیں جلدی سے دکھاؤں گا کیونکہ اذان بھی آنے والی ہے، ٹائم تھوڑا سا میرے پر ابھی پھر لیٹ ہے۔ کان آپ بکری کے مجھے چکر ہے، دوسرا پرنٹ۔ لے جب اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی شیرا اور ابلک میں آ رہی ہے نمبر 7 کے اوپر۔ خدا کی قدرت دیکھیں، صرف گلابی فیس ہے، باقی ماشاءاللہ لال ہے۔ اور دیکھیں نکوڑا فیس اوریجنل چیز ہے، یہ چیک کر لیں۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پٹ، ٹھیک ہے، ابھی 2 رہ گئے وہ دکھاتا ہوں۔ شیرا پرنٹ کی ماشاءاللہ پٹ ہے، اس کو بھی آپ چیک کر لیں۔ لے جب اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر پٹ، ٹھیک ہے، یہ ناگرا بیتل لال میں آتی ہے، لیکن یہ پٹ میں نے آپ کو دکھانے پہلے سے بھی بعد میں دکھا رہا ہوں، لیکن کلر ماشاءاللہ میرے پر ابھی بڑے خوبصورت دکھا رہا ہوں آپ، یہ دیکھیں۔ لے جب اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہی ہے میرے پر ابھی لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر، یہ بھی شیرا پرنٹ میں آتی ہے، چپے سیوں کے اندر، اور کوالٹی آپ چیک کریں۔ ابھی پوری لاٹ میں آپ کو ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو پوری لاٹ تھوڑی سی چلا پلا کے دکھا رہا ہوں۔ دوست ہمیں کمنٹ کر رہے ہیں چلا پلا کے بھی بکریاں دکھائے گا، اور دوبارہ بھی آپ کو 3,30,000 روپے کی پوری لاٹ دیں گے۔ اور میں ابھی ویڈیو کا میرے پر ابھی اینڈ کرنے والا ہوں۔ آپ نے زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ لائک کرنا ہے۔ آپ کے شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کا میرے پر بھی شوق پڑ جاتا ہے، ٹھیک ہے میرے پر بھی۔ اوکے، اللہ حافظ۔